अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। मोनोथीज़म दोस्तों, इसका मतलब होता है एक खुदा पर यकीन, एक अल्लाह पर ईमान। इस्लाम में इसे तौहीद कहते हैं, यानी एक अल्लाह पर ईमान रखना और इबादत करना, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना। इस्लाम में तौहीद दोस्तों ईमान की बुनियाद है। मोनोथीज़म इज़ द बिलीफ इन द एग्जिस्टेंस ऑफ ओनली वन गॉड। मोनोथीज़म मतलब एक खुदा पर यकीन या तौहीद। इस मतलब है या होता है, बिलीफ कहते हैं दोस्तों ईमान को, अकीदे को, यानी मानना या तसव्वुर। इन द एग्जिस्टेंस यानी वजूद पर, मौजूदगी पर। एग्जिस्टेंस का मतलब होता है वजूद या मौजूदगी। ऑफ मतलब का या की। ओनली मतलब सिर्फ। वन गॉड मतलब एक खुदा पर, एक खुदा की। मोनोथीज़म इज़ द बिलीफ इन द एग्जिस्टेंस ऑफ ओनली वन गॉड। तौहीद एक खुदा के वजूद पर ईमान रखना है। इट इज़ अ सेंट्रल कॉन्सेप्ट इन मैनी रिलीजन्स, स्पेशली इन इस्लाम। इट इज़ मतलब ये है, सेंट्रल कॉन्सेप्ट कहते हैं दोस्तों मरकज़ी अकीदे को, यानी अहम नज़रिया, बुनियादी सोच। सेंट्रल मतलब मरकज़ी या बुनियादी, कॉन्सेप्ट कहते हैं तसव्वुर को, अकीदे को। इन मतलब में, मैनी मतलब बहुत से, मैनी मतलब बहुत से, ज़्यादा तादाद में। रिलीजन्स यानी मज़ाहिब में, रिलीजन्स यानी मज़ाहिब को कहते हैं। स्पेशली ख़ास तौर पर, इन इस्लाम यानी दीन इस्लाम के अंदर। इट इज़ अ सेंट्रल कॉन्सेप्ट इन मैनी रिलीजन्स, स्पेशली इन इस्लाम। ये कई मज़ाहिब में, ख़ास तौर पर इस्लाम में एक मरकज़ी अकीदा है। In Islam, monotheism is known as Tawheed, and it teaches that Allah is the only true God without any partners or equals. इन इस्लाम यानी इस्लाम में, दीन इस्लाम के अंदर, मोनोथीज़म यानी तौहीद यानी एक खुदा पर ईमान या वहदानियत भी आप कह सकते हैं। इज़ नाउन मतलब जाना जाता है। एज मतलब के तौर पर, तौहीद यानी तौहीद के तौर पर, यानी इस्लाम में तौहीद का ये एक अरबी लफ्ज़ है जिसका मतलब होता है एक खुदा पर यकीन, एक अल्लाह पर ईमान। एंड और इट टीचेस मतलब ये सिखाता है। दैट के अल्लाह यानी अल्लाह ताला, इज़ मतलब है, द ओनली मतलब सिर्फ, ट्रू गॉड मतलब वाहिद सच्चा खुदा, हकीकी माबूद यानी एक ही हकीकी माबूद। विदाउट के बग़ैर, एनी पार्टनर मतलब किसी शरीक के। पार्टनर से मुराद दोस्तों कोई शरीक या कोई दूसरा माबूद या हस्ती। और या इक्वल्स, इसका मतलब होता है दोस्तों हमसर। इक्वल मतलब बराबर दर्जे वाला, यानी हमसर, उसका कोई हमसर नहीं। इन इस्लाम मोनोथीज़म इज़ नाउन एज तौहीद। इस्लाम में तौहीद को यानी मोनोथीज़म यानी वहदानियत को तौहीद के नाम से जाना जाता है। एंड इट टीचेस दैट अल्लाह इज़ द ओनली ट्रू गॉड विदाउट एनी पार्टनर्स और इक्वल्स। और ये सिखाता है कि अल्लाह ही वाहिद सच्चा खुदा है जिसका कोई शरीक या हमसर नहीं। दिस बिलीफ शेप्स अ मुस्लिम्स इंटायर लाइफ। दिस मतलब ये, बिलीफ मतलब अकीदा, ईमान, नज़रिया। शेप्स मतलब तश्कील देता है। मुस्लिम्स मतलब एक मुसलमान की। इंटायर इसका मतलब होता है दोस्तों पूरी। इंटायर लाइफ कहते हैं पूरी ज़िंदगी को। इंटायर मतलब पूरी या मुकम्मल, लाइफ यानी ज़िंदगी को। हाउ दे वर्शिप, हाउ दे बिहेव एंड हाउ दे सी द वर्ल्ड। हाउ मतलब कैसे या किस तरह, दे वर्शिप मतलब वो इबादत करते हैं। हाउ मतलब कैसे, दे बिहेव मतलब वो बर्ताव करते हैं। एंड और हाउ मतलब कैसे, दे सी द वर्ल्ड कि वो कैसे दुनिया को देखते हैं। दे मतलब वो, सी मतलब देखना यानी देखते हैं, द वर्ल्ड यानी दुनिया को। दिस बिलीफ शेप्स अ मुस्लिम्स इंटायर लाइफ, हाउ दे वर्शिप, हाउ दे बिहेव एंड हाउ दे सी द वर्ल्ड। ये अकीदा एक मुसलमान की पूरी ज़िंदगी को तश्कील देता है कि वो किस तरह से इबादत करते हैं, कैसे बर्ताव करते हैं और दुनिया को कैसे देखते हैं। मोनोथीज़म इनकरेजेस सिंसियरिटी, ह्यूमिलिटी एंड डिवोशन। मोनोथीज़म मतलब तौहीद। इनकरेजेस इसका मतलब होता है दोस्तों हौसला अफजाई करती है, हौसला अफजाई करना या तरगीब देती है। सिंसियरिटी इसका मतलब होता है इखलास को, यानी सच्चाई, नीयत की पाकीज़गी को। ह्यूमिलिटी यानी इनकसारी को, आजजी को। एंड और डिवोशन मतलब अकीदत को।
Monotheism encourages sincerity, humility and devotion. توحید اخلاص, انکساری اور عبادت کی ترغیب دیتی ہے. It rejects idolatry and the worship of any besides Allah. It rejects مطلب دوستو نہ ماننا, رد کرنا, مطلب یہ رد کرتا ہے, انکار کرتا ہے, مطلب نہیں مانتا. Idolatry اس کا مطلب ہوتا ہے شرک, یعنی بت پرستی, بتوں کی پوجا کرنا. And اور worship مطلب عبادت کو, of anything مطلب کسی چیز کی, کسی بھی چیز کی, besides مطلب کے علاوہ, اللہ مطلب اللہ کے علاوہ. It rejects idolatry and the worship of anything besides Allah. یہ شرک اور اللہ کے علاوہ کسی بھی چیز کی عبادت کو رد کرتا ہے. یعنی یہ جو ہے شرک کو, عبادت کو رد کرتا ہے کسی بھی چیز کی اللہ کے علاوہ, یعنی صرف اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کی جائے. Monotheistic faiths promote the idea that God is all powerful, all knowing and merciful. Monotheistic faith اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو توحیدی عقائد. Monotheistic مطلب توحیدی, یعنی توحیدی مذاہب, توحیدی عقائد, یعنی ایک خدا پر یقین رکھنے والے. پروموٹ مطلب فروغ دیتے ہیں. دا آئیڈیا اس کا مطلب ہوتا ہے تصور کو, خیال کو, سوچ کو. دیٹ کہ گاڈ مطلب خدا, از مطلب ہے آل پاورفل, اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو قادر مطلق, یعنی سب کچھ کرنے والا, ہر چیز پر قادر. آل نوئنگ مطلب سب کچھ جاننے والا, علم والا. اینڈ اور مرسیفل یعنی رحم کرنے والا یا مہربان. Monotheistic faiths promote the idea that God is all powerful, all knowing and merciful. توحیدی مذاہب اس تصور کو فروغ دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے, علم والا ہے اور رحم کرنے والا ہے. Belief in one God also unites people in a shared purpose, reminding them that they are all created and guided by the same divine source. Belief مطلب یقین یا ایمان, in one God ایک خدا پر. Also مطلب بھی, unites اس کا مطلب ہوتا ہے متحد کرتا ہے. people یعنی لوگوں کو, ان مطلب میں a shared مطلب ایک مشترکہ, پرپز کہتے ہیں مقصد کو, ان a shared purpose یعنی ایک مشترکہ مقصد میں, ایک جیسا ہدف. reminding them انہیں یاد دلاتا ہے, that کہ they are all created, they مطلب وہ, are all created مطلب پیدا کیے گئے ہیں یا بنائے گئے ہیں, تخلیق کیے گئے ہیں. and اور guided مطلب ہدایت یافتہ, یعنی رہنمائی کیے گئے ہیں ان کی. by the same divine source مطلب اللہ کی واحد ہستی سے. same مطلب واحد یا ایک ہی, divine کہتے ہیں الہی, سورس مطلب کہتے ہیں دوستو ذریعے کو. بائی دا سیم ڈیوائن سورس یعنی خدا کی ایک ہی ہستی سے, ایک ہی الہی ذریعے سے. بلیف ان ون گاڈ آلسو یونائٹس پیپل ان اے شیئرڈ پرپز, ریمائنڈنگ دیم that they are all created and guided by the same divine source. ایک خدا پر ایمان لوگوں کو ایک مشترکہ مقصد میں متحد کرتا ہے اور انہیں یاد دلاتا ہے کہ وہ سب ایک ہی الہی ذریعے سے پیدا کیے گئے ہیں اور ہدایت یافتہ ہیں. یعنی اس کی ٹرانسلیشن اس طرح بھی کر سکتے ہیں, ایک خدا پر ایمان رکھنے سے لوگ ایک مقصد میں متحد ہو جاتے ہیں اور انہیں یہ یاد دلاتا ہے کہ وہ سب ایک ہی خدا کی طرف سے پیدا کیے گئے ہیں اور انہیں ہدایت دی گئی ہے. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگے تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. اگر آپ چاہتے ہیں اس طرح کی مزید ویڈیوز سے اپنی اسپوکن انگلش کو امپروو کرنا تو ابھی ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. تو دوستو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.